हाँ, आंटी को उदास देख के ना मेरा बड़ा दिल आज परेशान हुआ। आज तो आंटी की हालत ही नहीं थी। आंटी बेचारी इतनी अफसरदा अफसरदा, पता नहीं क्या ताज़ा ताज़ा सदमा लगा है जी। आंटी बहुत सदमे में है और आंटी खुश होने की एक्टिंग कर ही नहीं पा रही थी बेचारी, अपनी उदासी को छुपा ही नहीं पा रही थी। रमज़ानुल मुबारक के रुखसत होने के बाद आंटी की हालत बहुत ख़राब है। आंटी शदीद सदमे में है क्योंकि रमज़ान के जाते ही घर सूना सूना हो गया है जी। और बेटियों की आमद-ओ-रफ़्त जो है वो ख़त्म हो चुकी है और आंटी जी अपना क्या कहते हैं, अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रही और ऐसा लग रहा था खूब रोई हैं, फूट फूट कर रोई हैं। मेकअप भी करना भूल गई तैयार होना भी भूल गई, बाहर भी ज़बरदस्ती लेकर गए, वहाँ भी आंटी का दिल नहीं लग रहा था, शोर शराबा जो है वो आंटी को अच्छा नहीं लग रहा था। तो आंटी बेचारी जल्दी ही जो है ना, उन्होंने कहा भी बस घर चलो, मेरे से ये शोर शराबा बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि मैं तो कभी घर से निकली ही नहीं हूँ, मैं कभी गई नहीं हूँ कहीं, मैं जाती ही नहीं हूँ। मैं जाऊँ तो मुझे शोर शराबे की आदत हो ना, और बच्चों को भी शोर शराबे की आदत नहीं है, तो लिहाजा आंटी जल्दी ही वापस आ गई। तो लेकिन एंड बड़ा अच्छा हुआ जी। लास्ट में वीडियो का जो मैं कहती हूँ एंड हुआ है ना, आंटी जी आपकी नसीहतें जो है ना वो बहुत ज़्यादा हो गई हैं भाई, लोग भी अब थक चुके हैं और आजकल तो छोटे बच्चे भी नसीहतें नहीं सुनते, उनको बार बार एक बात करें ना तो वो भी कहते हैं बस खामोश हो जाएं, बहुत हो गया है। तो अब आपकी नसीहतों की वजह से ना काम ख़राब हो रहा है, लेकिन आप समझ नहीं रही। इस पे बात करेंगे। लास्ट में जो जहांगीर ने तंग किया है जी हसन को, अल्लाह मुआफ़, उससे मुझे अंदाज़ा हुआ कि इस घर में कितना मेंटली टॉर्चर किया जाता है बहू को। और बहू है कि वो टस से मस नहीं होती, उसने तो ठंडा ठार शरबत घोल के पिया हुआ है और आगे बच्चों को भी वो यही सिखा रही है कि बच्चों के बच्चे तुम्हें मारें, तुम्हें तंग करें, तुम्हें कुछ भी कहें, तुमने बर्दाश्त करना है, बर्दाश्त बर्दाश्त, ठीक है। तो अब देखते हैं जी ये बर्दाश्त कब तक होता है। और मुझे एक कुमकुम के बारे में, मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जो इनकी बहुत बड़ी फॉलोअर हैं, उन्होंने भांडा फोड़ दिया है जी कुमकुम के कि ये कितनी कोई सब्र करने वाली है, ये सिर्फ़ और सिर्फ ससुराल में सब्र नज़र आता है, अपने अब्बा के ददिहार वाली साइड पे ये भी क्या कहते हैं ना पूरी हैं। तो उस पर भी बात करूँगी आज, आपको एक ताज़ा अपडेट दूँगी एक कुमकुम के बारे में। क्योंकि मैं काफ़ी दिनों से ये टॉपिक बार बार मैं टॉपिक में ये चीज़ें मैं डिस्कस कर रही हूँ कि आखिर कोई इतना साबिर शाकिर कैसे हो सकता है। तो फाइनली एक बात मेरे हाथ लग गई है जो आज मैं आपको बताऊंगी कि ये इतनी सब्र वाली है नहीं, जहाँ पे इन्होंने बोलना होता है ना वहाँ ये बोल भी लेती हैं। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना सब्सक्राइब, वीडियो को करना लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे और अपनी फैमिली के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो वीडियो शुरू होती है जी आंटी की, और आंटी आंखें मसलती हुई मलती हुई सामने आती हैं और बाल जो हैं वो मतलब कि हाल उजड़ा उजड़ा है, बाल बिखरे बिखरे हैं, आंखें जो हैं वो सूजी हुई हैं और दिल में एक दर्द है, एक तकलीफ़ सी है जो रमज़ानुल मुबारक के जाने की ही मतलब उसमें कवर करने की कोशिश की जा रही है कि रमज़ान की वजह से जो है ना वो उदासी है, रूटीन नहीं है, नींद ख़राब होगी या नींद पूरी नहीं हो रही, ये हो रहा है वो हो रहा है। और क्यों चला गया रमज़ान, हाय हाय रमज़ान क्यों चला गया? रमज़ान तो इधर ही है शबाना जी, मेरी प्यारी आंटी जी। रमज़ान तो कहीं नहीं गया, जब भी जाना है ना हम लोगों ने जाना है। मुझे समझ नहीं आती कि आप लोग ये क्यों कहते हैं कि रमज़ान चला गया। रमज़ान मेहमान नहीं होता, हम इस दुनिया में मेहमान हैं, ठीक है। रमज़ान ने तो फिर भी आना है, आते ही रहना है जब तक ये दुनिया कायम है, हम हो ना हो ये कोई भरोसा नहीं है। भरोसा हमारी ज़िंदगी का नहीं है कि भाई हम अगले साल हों या ना हों, हमें रमज़ानुल मुबारक का महीना नसीब हो या ना हो। लेकिन आंटी तो बस एक ही रट्टा लगाए बैठी हैं कि हाँ ये रमज़ान चला गया, रमज़ान अपने साथ मेरे घर की रौनक भी ले गया, मेरी बेटियाँ भी ले गया, मेरे दामाद भी ले गया, बल्कि एक दामाद तो रूठ ही गया। हाय हाय, ओए होए, मैं कहती हूँ आखिरी जो दिन थे ना रमज़ानुल मुबारक के, वो आंटी को कुछ अच्छे नहीं गुजरे। एक तो आंटी की बहू जो है वो बिज़ी हो गई थी क्योंकि उनका बेटा बीमार हो गया था और सहरी अफ्तारियाँ जो हैं वो ख़राब हो गई। ऊपर से छोटी बेटी जो है वो भी ज़िद्दी, सड़ियल अड़ियल, उसने भी क्या कहते हैं कि सच उगल दिया और जो कहती है कि भाई मैं तो रियलिटी पर मबनी वीडियोस बनाती हूँ। तो हाँ बिल्कुल ठीक कहा उसने, उसने भी कुछ घर की सच्ची बातें उगल दी जो आंटी को पता है कि अब ये भूलने वाली नहीं है हमारी ऑडियंस को। तो ज़ाहिर बात है जब औलाद इस तरह के काम करती है तो माँ बाप दुखी तो होता है ना। वो दिन और आज का दिन आंटी जी बेचारी बहुत परेशान है। बड़ी कोशिश की शरीकों को जलाने की, बड़ी कोशिश की पर्दे डालने की, बड़ी कोशिश की कुमकुम की अम्मा के साथ हम क्या कहते हैं कि बैठ के ये लोगों को बताया दिखाया कि भाई सड़ो शरीकों, हमारा प्यार बड़ा है, हम जो है ना आपस में हमारा बड़ा प्यार है। मतलब एक दुश्मन को जलाने के लिए दूसरे दुश्मन के साथ दोस्ती भी लोग कर लेते हैं, ठीक है। ज़ाहिर बात है अब आप कुछ दिन पहले तक देख रहे थे कि जूते की नोक पे इन्होंने कुमकुम के ख़ानदान को रखा हुआ था
اور ایک دم جو ہے، اور جو اس کی چھوٹی بیٹی کا سب سے بڑا دشمن ہے جو گھرانہ، سیکنڈ نمبر پہ سوری، سب سے بڑا دشمن تو لاہور میں بیٹھا ہے دوسرے نمبر پر، وہ ہے ان کی بھابھیوں کا میکا۔ تو وہ ایک دم سے اچھے کیسے بن گئے؟ تو وہ یوں اچھے بن گئے، ظاہری بات ہے جب ایک بندے سے انبن ہوتی ہے نا تو اس کو نیچا دکھانے کے لیے لوگ عموماً ایسے ہی کرتے ہیں کہ دوسرے کے ساتھ جو ہے نا وہ پیار محبت بڑھا لیتے ہیں تاکہ اگلا دیکھ کے جلے۔ تو چلیں جی اچھی بات ہوگی۔ اور ویسے بھی جتنا صبر میں کہتی ہوں کم نے کیا ہے، جتنا صبر شہناز جی نے کیا ہے نا، ہوئے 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 کیا ہی کہوں جی، کیا ہی کہنے۔ تو آنٹی جی اتنا آج روئی نہیں لگ رہی تھیں، آنٹی کی آنکھیں سوجی ہوئی۔ آنٹی جب بھولے سے بچوں کو باہر لے کر چلی ہی گئیں، عموماً تو آنٹی اپنی بیٹیوں کے ساتھ جاتی ہیں، اور جب بیٹیوں کے ساتھ آنٹی جی جاتی ہیں نا، آنٹی جی ایک دم فریش موڈ میں، ایک دم فریش۔ لیکن جب بہو کے ساتھ جاتی ہیں ایک دم ڈل، ایک دم اکتائی ہوئی، ایک دم پریشان حال۔ تو بھائی اتنا اگر آپ تھکی ہوئی تھیں یا آپ کو اتنا پرابلم تھا تو آپ گئی کیوں؟ وہاں پہ جا کے کہہ رہی ہیں کہ بھائی شور شرابے سے تو ہم بہت ہی تنگ آتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیں، یہ برچن آنٹی کے منہ سے باتیں اچھی لگتی ہیں جنہوں نے آئے روز اپنے گھر میں ایک جمع غفیر لگایا ہوتا ہے ویوز کے لیے، کانٹینٹ کے لیے۔ اب عید پہ ہی دیکھ لیں، رمضان میں ہی دیکھ لیں، اب اسی بات کے تو رونے ہیں کہ بھی شور شرابہ ہمارے گھر میں ختم ہو گیا ہے، اور آمد و رفت ختم ہو گئی ہے، بیٹیاں نہیں آ رہی، دماد نہیں آ رہے، نواسیاں نہیں آ رہی، وہ صدف باجی نہیں آ رہی، ہنگامے نہیں ہو رہے، شور شرابے۔ اور عید والے دن دیکھ رہے ہیں ان کے گھر میں کتنا شور شرابہ تھا۔ لیکن آج آنٹی جب اپنے پوتوں کو لے کے گئی تو آنٹی کہتی ہے ہائے ہائے میں تو بھائی شور سے بڑا گھبراتی ہوں، تو بچے بھی بڑا گھبراتے ہیں، میں تو کبھی نکلی ہی نہیں ہوں، میں تو بس سال میں نا ایک دو ٹور کرتی ہوں، وہ بھی لمبے ٹور کرتی ہوں دوسرے شہروں کے۔ یہاں حیدرآباد میں تو میں جو نا صرف مطلب کہ آنٹی جی کوئی تو مطلب بندہ بات تو وہی کرے نا کہ کیا ہی میں کہوں۔ ابھی تو آنٹی جی بازاروں میں آپ نے سارا رمضان گزارا ہے، وہاں کا شور شرابہ آپ کو بڑا پسند آتا ہے۔ وہ دن آپ بھول گئے جس دن اپنی بہو کے ساتھ آپ کا پوتا بیمار تھا اور آپ نے بازار کا ایک ایک کونا چھان مارا، پورے بازار کو آپ نے جو ہے نا اجاڑ کے رکھ دیا تھا، اتھل پتھل کے رکھ دیا تھا، ہر ایک دکان پہ آپ گھسی ہیں۔ اور اب آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ شور شرابے میں، یہ کیوں نہیں کہتی کہ بھئی میرے اندر کی کیفیت اچھی نہیں ہے، میرا اندر جو ہے نا وہ ٹوٹا ہوا ہے، کیونکہ میری چھوٹی بیٹی نے جو مسئلے مسائل کھڑے کیے ہیں نا ایک بار پھر ہیں، اور اب جو ہے وہ کچھ زیادہ ہی نازک حالات مجھے نظر آ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں کم کی۔ آپ کو آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کافی دنوں سے میں ایک بار بار سوال اٹھا رہی ہوں کہ میں یقین نہیں کر سکتی کہ کوئی اتنا بندہ صابر شاکر ہو کہ اس کے اوپر سے گاڑی بھی گزر جائے، اس کے اوپر طنز و تیر کے نشتر چل جائیں اور وہ صبر کرتا رہے، صبر صبر صبر۔ تو آج یہ حقیقت کھل گئی ہے، کیونکہ یہ صبر صرف سسرال میں ہی ہے۔ آج مجھے پتہ چلا ہے ان کی اوقات، ان کی اصلی چہرے، ان کی ریالٹی کیا ہے جی۔ اگر آپ کم کے پرانے فالوور ہیں تو آپ نے ایک ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں کم نے اپنی پھپھو کو گندا کیا تھا، جیسے ابھی اس کی نند گندا کر رہی تھی نا اپنے بھیا جان کو، تو اس نے بھی اپنی پھپھو کو گندا کیا تھا، اور وہ پھپھو شاید ابھی بھی ان کے گھر نہیں آتی، کیونکہ اس بیچاری نے ایک غلطی کر لی تھی، اپنا حصہ مانگ لیا تھا۔ تو دیکھ لیں پھر یہاں بھی صبر کیوں ہو رہے ہیں، اب آپ سوچ لیں، جو اپنا حصہ مانگ لیں وہ پھر ان کی کیا کہتے ہیں نا، ان کی گڈ بک سے نکل جاتے ہیں۔ تو ایک پھپھو نے اپنا حصہ نہیں مانگا، وہ ان کی ابھی بھی فیورٹ ہے، ان کی چیتی ہیں، اور جنہوں نے اپنا حق مانگا تھا وہ ان سے پھر ان کا ناتا جو ہے وہ رشتہ کمزور ہو گیا، اور یہ بات انہوں نے اپنی آڈینس سے بھی شیئر کی تھی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کم صاحبہ آپ بھی جو اتنی خوش آمدید کر رہی ہیں، آپ بھی چاہتی ہیں کہ آپ کے سسرال والے آپ کی نندوں کو حصہ نہ دیں، آپ بھی یہی کریں گی نا پھر اپنی نندوں کے ساتھ، جب آپ کی اماں نے یہی کیا تو آپ بھی یہی کریں گی۔ تو بہرحال جی حصہ تو انہوں نے لے لیا تھا، انہوں نے معاف نہیں کیا، بھائی کیوں کرتی معاف، ان کو شریعت نے حق دیا ہے، ٹھیک ہے، جو پیرنٹس کی پراپرٹی ہے یا تو پیرنٹس اپنی زندگی میں گفٹ کر دیں جس کو کرنی ہے، نہیں تو پھر سارے بچوں کا جو بھی شریعت کے مطابق حق ہوتا ہے سب کا ہوتا ہے۔ تو یہ ہے جی ان کی ریالٹی، ریئل فیس، اور آپ کہتے ہیں کہ کم بڑی اچھی ہے۔ ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔